हाज़रीन महफिल, सलाम अलैकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। मैं यहीं से महफिल की शुरुआत करना चाहता हूँ कि हमारा दीन, हमारी शरीयत, हमारा ईमान, हमारा अक़ीदा, मैं अपने बुज़ुर्ग हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शमीउल मिल्लत आली जनाब मौलाना सैयद शमीउल हसन रिज़वी साहब क़िबला से इजाज़त लेते हुए यहीं से निज़ामत की शुरुआत कर रहा हूँ और यहीं से महफिल की शुरुआत हो रही है। अर्ज़ करता हूँ कि हमारी दीन, हमारी शरीयत, हमारा ईमान, हमारा अक़ीदा, हमारा मज़हब 1,24,000 अंबिया, 313 उलुल अम्र पैगम्बर, 72 शुहदाए करबला, 14 मासूमीन, 12 इमाम और पंजतन पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़हरिस्त पर मुश्तमिल है। मैं ये नहीं कहता आपसे कि अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो 1,24,000 अंबिया का किरदार पढ़ लीजिए, अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो 72 शुहदाए करबला का कैरेक्टर पढ़ लीजिए, अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो 313 उलुल अम्र पैगम्बर का किरदार पढ़ लीजिए, अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो 14 मासूमीन की फ़हरिस्त पर गौर व फिक्र कर लीजिए, अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो 12 इमाम का किरदार पढ़ लीजिए। हत्ता कि ये भी नहीं कहता कि अगर मज़हब इस्लाम को समझना हो तो पंजतन की फ़हरिस्त को पढ़ लीजिए, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि अगर मज़हब इस्लाम को समझना है तो पंजतन की फ़हरिस्त की आखिरी कड़ी हुसैन को पढ़ लीजिए। अंबिया समझ में आ जाएंगे, औलिया समझ में आ जाएंगे, औसिया समझ में आ जाएंगे, नमाज समझ में आ जाएगी, हज के अरकान समझ में आ जाएंगे, रोज़ा समझ में आ जाएगा, इबादत समझ में आ जाएगी, क़याम समझ में आ जाएगा, क़ुल समझ में आ जाएगा, कायनात की खिलकत का सबब समझ में आ जाएगा। इसलिए कि पैगाम आज़मी ने कभी कहा था कि इस्लाम मेरे नाना की इज़्ज़त का नाम है, इस्लाम मेरे बाप की मेहनत का नाम है, इस्लाम मेरे नाना की इज़्ज़त का नाम है, इस्लाम मेरे बाप की मेहनत का नाम है, इस्लाम मेरी माँ की बज़ाअत का नाम है, इस्लाम मेरे भाई की दौलत का नाम है, इस्लाम मेरी जान, मेरा दिल, मेरा चैन है, इस्लाम ही का इसमें गिरामी हुसैन है। जिंदाबाद जिंदाबाद। जागते हैं, ये थोड़ा थोड़ा सा बोलते हैं, ये थोड़ा थोड़ा सा बोलिए ताकि लगे कि हाँ हम बैनुल हरमैन में महफिल कर रहे हैं। इस्लाम यारी तो इस्लाम मेरा दिल, मेरी जान, मेरा चैन है, इस्लाम ही का इसमें गिरामी हुसैन है। खलाक़े कायनात ने ये आसमान का शामियाना बनाया, ये ज़मीन का फ़र्श बिछाया, ये शम्स व क़मर की कंदीलें बनाई, ये सितारों में चमक पैदा की, सब्ज़ों को लहलहाने का तमीज़ दिया, चरिंद परिंदों को चहचहाने का सलीक़ा दिया, दरियाओं में रवानी दी, समंदर की मौजों में तुग़यानी दी। आसमान अपनी बुलंदी पर सर उठाए हुए परवरदिगार आलम की रज़ा हासिल करने के लिए कोशा है। ज़मीन का फ़र्श आसमान की तरफ देख कर ये बता रहा है कि हम परवरदिगार की रज़ा हासिल करने के लिए परेशान हैं। सितारों के जगमगाना, सितारों का ये झिलमिलाना ये बता रहा है कि हमको परवरदिगार की रज़ा हासिल करनी है। सूरज मशरिक़ से निकलकर मग़रिब में ग़ुरूब होकर ये बता रहा है, इस सफ़र को तय करके ये बता रहा है कि हमको परवरदिगार की रज़ा हासिल करनी है। चाँद निकलकर रोशनी देकर और फिर उसके बाद अपने मकाम को हासिल करके ये बताता है कि हम जो है परवरदिगार की रज़ा हासिल करने के लिए परेशान हैं। दरियाओं की रवानी जो है वो मौजों पे सर पटकती हुई मौजें ये बता रही हैं कि हम रज़ाए इलाही के लिए कोशिश में लगे हुए हैं। समंदर की उठती हुई लहरें ये बता रही हैं, उनकी ये आवाज़ें आ रही हैं कि उन्हें रज़ाए इलाही की तलाश है। एक बीज जो जमीन में बोया जाता है, उससे निकली हुई कोपल आसमान की बुलंदी की तरफ रुख करके ये कह रही है कि वो रज़ाए इलाही की तलाश में है। एक पौधे लहलहा कर ये बता रहे हैं, उनकी आवाज़ें ये बता रही हैं कि हम रज़ाए इलाही की तलाश में है। गोया दुनिया की सारी चीजें रज़ाए इलाही की तलाश में है, लेकिन एक आवाज आती है, या अय्यतुहन नफ्स मुतमइन्ना तुरजई इला रब्बिक राज़ियतम मर्ज़िया। ए हुसैन, पलटा अपने रब की तरफ, मैं तुझसे राजी, तू मुझसे राजी। मैं यहाँ पे जुमले बदल के कह रहा हूँ कि जहाँ पर सारी कायनात की सारी चीजें रज़ाए इलाही की तलाश में हो, वो अल्लाह की खल्क़ की हुई है, लेकिन अल्लाह जिसे अपनी रज़ा देने की कोशिश कर रहा है उसका नाम हुसैन है।
ہاں عزیزان گرامی، یہ وہ ذات ہے جس کے بارے میں گفتگو کی جائے تو آج کی یہ رات مکمل نہیں، زندگی کے سارے اپنے ہر طبقات پہ غور کر لیجئے تب بھی حسین کی گفتگو مکمل نہیں ہو سکتی۔ ہم ایک رات میں چند گھنٹوں میں حسین کے اوپر کیا تبصرہ کر سکتے ہیں، لیکن شاعری کا یہ کمال ہے جہاں پر ایک موضوع کے اوپر پورا اشرہ بیان کیا جا سکتا ہے، شاعر اسے سمیٹ کر ایک مصرے میں ڈھال دیتا ہے۔ اسی لیے شاعری کا مزاج بلند ہے۔ آج ہم نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے عزیزو، میں یہیں سے محفل کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر ابھی آپ حضرات تلاوت کلام پاک کے ذریعے محفل شروع ہوئی تھی، میں اسی تلاوت کلام یعنی حمد باری تعالیٰ کے ذریعے گفتگو شروع ہوئی تھی، ہم بھی حمد باری تعالیٰ کے ذریعے نظامت کی شروعات کر رہے ہیں، مصرے پہنچا رہا ہوں۔ اگر بات پہنچ جائے تو تمام مومنین سے یہ گزارش کر رہا ہوں، دل کا درد بیان کر رہا ہوں کہ جہاں میں نے ویڈیو، میری تو پہلی حاضری ہے اس بارگاہ میں، لیکن جہاں میں نے ویڈیو کے ذریعے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو بولتے دیکھا ہے، وہاں میں یہ امید رکھے ہوئے ہوں کہ جتنے لوگ موجود ہیں وہ ہزاروں پہ بھاری ہیں، اس لیے کہ ہمارا روز ازل سے یہ کیریکٹر رہا ہے کہ ہم نے کوانٹیٹی پہ غور نہیں کیا، ہم نے کوالٹی کے اوپر غور کیا ہے۔ اگر ہمارے یہاں کوالٹی مضبوط نہ ہوتی تو حسین کے سفر میں، حسین کے قافلے میں لاکھوں لوگ ہو سکتے تھے، لیکن حسین کو کوالٹی پسند تھی، اس لیے انہوں نے 72 کا انتخاب کیا۔ لاکھوں کی تعداد میں سے 72 کا انتخاب حسین نے کیا، اس لیے کہ حسین کو کوالٹی چاہیے تھی۔ اسی حسین کا ذکر کرنے کے لیے ہم یہاں موجود ہیں۔ ہمیں کوانٹیٹی نہیں دیکھنی ہے، ہمیں کوالٹی دیکھنی ہے، ہمیں ایک ایک فرد کی آواز چاہیے۔ آپ تک مصرے پہنچ جائیں تو بول کے بتائیے گا کہ ہاں محفل کو ابتدائی مرحلے میں ایک مزاج مل چکا ہے۔ آئیے عزیزان گرامی، میں بھی حمد باری تعالیٰ سے گفتگو کر رہا ہوں کہ تو مالک کل، تو خالق کل، زمین تیری آسمان تیرا۔ بولیے تھوڑا سا بولیے، مزاج بنا دیجئے تاکہ میں جلدی سے شاعر کو آپ کے حوالے کروں۔ تو مالک کل، عتیق الہ آبادی مرحوم کے مصرے، حمد باری تعالیٰ قبلہ، تو مالک کل، تو خالق کل، زمین تیری آسمان تیرا، میرے لیے بس یہی عبادت، زبان میری بیان تیرا۔ زندہ باد، جا کے بولیے تھوڑی سی آواز بلند کیجئے۔ تو مالک کل، تو مالک کل، قبلہ تشریف لائیں، ایک بلند ترین صلوات بھیجیں حضرات۔ تو مالک کل، تو خالق کل، زمین تیری آسمان تیرا، میرے لیے بس یہی عبادت، زبان میری بیان تیرا، میرے لیے بس یہی عبادت، زبان میری بیان تیرا، کہ میں اپنی کشتی تیرے بھروسے پہ بیچ طوفان میں لے چلا ہوں۔ میں اپنی کشتی تیرے بھروسے پہ بیچ طوفان میں لے چلا ہوں، اب اس کے آگے تیری مشیت، ہوا تیری، بادبان تیرا۔ میں اپنی کشتی تیرے بھروسے پہ بیچ طوفان میں لے چلا ہوں، میں اپنی کشتی تیرے بھروسے پہ بیچ طوفان میں لے چلا ہوں، اب اس کے آگے تیری مشیت، ہوا تیری، بادبان تیرا۔ میں نے حمد باری تعالیٰ سے، چونکہ محفل کا آغاز ہوا تھا تلاوت کلام پاک سے، اس سے میں نے مصروں کا انتخاب کر دیا۔ آئیے عزیزو، مولا حسین علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے۔ مولا حسین علیہ السلام کی ولادت کے موقع پر اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ بیٹھنے والوں ذرا سا ایک بات کا دھیان رکھیے گا کہ آپ یہ نہ سوچئے گا کہ آپ یہاں ہوٹل کے ایک ٹاپ فلور پہ بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ یہ سوچ کے بیٹھیے گا کہ یہاں پر آپ جہاں بیٹھے ہیں، آپ کے پہلو میں کہیں پر بیوی بیٹھی ہوں گی، آپ کے پہلو میں کہیں انبیاء بیٹھے ہوں گے، آپ کے پہلو میں کہیں فرشتے بیٹھے ہوں گے۔ بس یہ کس کا نصیب ہے کہ کس کے پہلو میں کون بیٹھا ہے کوئی نہیں جانتا۔ بس ایک مزاج بنا لیجئے گا محفل کا۔ میں یہاں سے شاعر کو دعوت کلام دینے جا رہا ہوں۔